अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूँ तहमीना शेख। नाजरीन, प्रोग्राम कोहिनूर एट 9 लेकर जनाब आपके सामने रोज़ाना सुबह 9 बजे हाजिर होते हैं, जिसमें कोरोना के हवाले से हमने बहुत सारी बात की। और चूँकि माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह माह रमज़ान का महीना चल रहा है, तो माह रमज़ान में आपको पता है कि आज जुमा है, जुमे का दिन है। जुमे के हवाले से अफजल तरीन इबादत कौन सी हैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, और अल्लाह ताला के क्या अहकामात हैं कि जुमे के दिन को किस तरीके से गुजारा जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा को किस तरीके से गुजारते थे, इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। रमज़ान की बरकत वाला महीना, रमज़ान की इबादत, इस पर हम बात करेंगे। और वो तमाम मुसलमान जो यकीनन जिनको रमज़ान का महीना नसीब होता है, उनके हवाले से हम प्रोग्राम में ज़रूर बात करेंगे। पहला अशरा चल रहा है, रोज़े रखे जा रहे हैं, अफ्तारियाँ करवाई जा रही हैं, अफ्तारियाँ की जा रही हैं। इस पर भी आज के प्रोग्राम में ख़ुसूसी तौर पर हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ जो पर्सनैलिटी इस टाइम स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, बहुत ही अच्छी सी प्यारी सी हमारी राफिया मलिक, इस्लामिक स्कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो राफिया, आज के प्रोग्राम के लिए थैंक यू सो मच कि आप तशरीफ़ लाई हैं। राफिया, जैसे कि माह रमज़ान चल रहा है, तमाम मुसलमान बहुत खुश हैं, इबादत की जा रही हैं, रोज़े रखे जा रहे हैं, इफ्तारी की भी जा रही है, इफ्तारियाँ करवाई भी जा रही हैं और की भी जा रही हैं, क्या कहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने इतने खूबसूरत प्रोग्राम में बुलाया। रमज़ानुल मुबारक का माह मुबारक है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम और उसका फ़ज़ल इस माह मुबारक पर उरूज पर होता है। वो रहमान है, वो रहीम है, लेकिन जब वो अपने बंदों पर ख़ास तवज्जो और ख़ास नज़र करना चाहता है और अपने बंदों की ख़ताओं को माफ़ करना चाहता है, तो वो तोहफ़े में फिर रमज़ानुल मुबारक अता करता है। और रमज़ानुल मुबारक का माह मुबारक आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत उरूज पर होती है, यहाँ तक कि जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन जकड़ दिए जाते हैं। आप देखें ना, नेकी का कॉन्सेप्ट, बेसिकली दुनिया एक आजमाइश का है, ठीक है। आप दुनिया में आपको टेस्टिंग के लिए बेसिकली भेजा जाता है। आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दोनों पाथवे अता की हैं। आप सीधा रास्ता, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सीधा रास्ता भी आप चूज कर सकते हैं। आप बुराई और शर का रास्ता भी, दरवाजे खुले हैं, आप उसको भी चूज कर सकते हैं। लेकिन दोनों रास्ते खोल देने के बाद भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है वो अपने बंदों पर करम फरमाया और उनकी खताओं को बख्शने के लिए, उन्हें अपनी बारगाह से करीब करने के लिए फिर रमज़ानुल मुबारक अता किया। और फिर फरमाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि जो रोज़े का मकसद है, ठीक है, कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, कि ऐ ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसा तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। आप देखिए, इतना ब्रॉड एक पर्पस हमें नज़र आता है रमज़ान का, कि मकसद क्या है, वो तकवा है, वो अल्लाह की बारगाह का कुर्ब है। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, उसी हदीस की तरफ वापस आऊँ तो अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब चाहता है कि अपने बंदों पर ख़ास फजल करे, उसके गुनाहों को माफ़ करे, उसकी झोलियाँ रहमत से भर दे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर रमज़ानुल मुबारक का महीना अता करता है। और आप देखिए, पूरा एक माहौल, सिर्फ उसको हम स्पिरिचुअली ना देखें, स्पिरिचुअल एस्पेक्ट से ना देखें, हम अगर आप वैल्यूज़ को भी देख लें तो आप देखें हर एक का दिल नेकी की तरफ माइल हो जाता है। आपने जैसे अभी कहा, अफ्तारियाँ की जा रही हैं, अफ्तारियाँ करवाई जा रही हैं। आम रूटीन में भी हम इस चीज़ को कंसिडर ना करें, हम अपना फूड जो है वो किसी से शेयर ना करें, लेकिन रमज़ानुल मुबारक के महीने में हम खुद जो खा रहे होते हैं, कहीं ना कहीं हम खुशी से उसको, कहीं ना कहीं नहीं बल्कि एक्चुअली हम उसको शेयर कर रहे होते हैं। बिल्कुल सही। ऐसा नहीं होता कि हमारे दरवाजे पर कोई आए और हम उसके साथ अपना खाना ना बांटें। हमारे सदकात, फितरात, वो एक नेकी का जो तसव्वुर है बेसिकली वो रमज़ानुल मुबारक में ज़्यादा हो जाता है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, रमज़ानुल मुबारक में नेकी का तसव्वुर ज़्यादा हो जाता है। राफिया मलिक, बिल्कुल ठीक कहा आपने। रमज़ान में जैसे कि आम दिनों की हम बात करें तो यकीनन जब हम नेक काम करते हैं, जब हम अच्छा काम करते हैं, तो अल्लाह ताला हमें उसका सवाब भी देता है और उसका अजर भी मिलता है। रमज़ान में जब वही नेकी की जाती है, वही अच्छा काम किया जाता है, तो उसका जो सवाब है वो डबल ट्रिपल हो जाता है, मेरे ख्याल से 70 गुना बढ़ जाता है। एक तो रमज़ान की ये बहुत बड़ी खसूसियत है माशाल्लाह सुभान अल्लाह, कि रमज़ान में नेकी का सवाब आपको 70 गुना मिलता है। अब अल्लाह ताला की तरफ से जो अजर
सवाब को 70 गुना बढ़ा कर दिया जा रहा है। मैं ये कहती हूँ कि इससे बड़ी बात ही कोई नहीं हो सकती। आप क्या समझती हैं कि माह रमज़ान में वो तमाम लोग जो ऑलरेडी इबादत करते हैं, नेक होते हैं, अल्लाह के प्यारे बंदे होते हैं, वो तो इबादत कर रहे होते हैं, रमज़ान में वो लोग भी इबादत करने लग जाते हैं जिनका दीन की तरफ रुझान कम है, नेकी की तरफ रुझान कम होता है, नवाफिल नमाजें इस तरफ रुझान कम होता है। तो रमज़ान एक ऐसा बाबरकत महीना है जिसमें यह भी कहा जाता है कि शैतान को जकड़ दिया जाता है। क्या कहेंगी? आपने बहुत रिलेटेड बात इसमें की है कि आम ज़िंदगी में हम चूँकि मसरूफ़ हैं, सोशल लाइफ है हमारे अपने मामूलात हैं, अपने रूटीन हैं, हम उसमें इतने स्टक होते हैं कि कहीं ना कहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत और उसकी तरफ रुजू का जो एक कॉन्सेप्ट है ना, वो कहीं मान पड़। अब देखिए फ़राइज़ में भी गफलत है, लेकिन जैसे ही रमज़ान का महीना आता है हमारी तवज्जुहात का मरकज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात बन जाती है, उसकी रज़ा हर इंसान के मतमे नज़र बन जाती है कि हम किसी तरह अल्लाह के करीब हो जाएं। अब जैसे आपने बात की थी कि 70 गुना से बढ़कर 10 गुना से बढ़कर 70 गुना बढ़ाया जाता है। यहाँ हदीस मुबारका बताना चाहूँगी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि बंदे मोमिन का हर अमल रमज़ान में उसका आम रूटीन में जो अमल है उसका अजर है वो 10 गुना तक है, लेकिन रमज़ानुल मुबारक में वो 10 से 70 गुना और 70 से 700 गुना तक बढ़ा, सिर्फ 70 गुना नहीं 700 गुना तक बढ़ा दिया जाता है। ठीक है, और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी बारगाह से ख़ास फरिश्तों का नुज़ूल फरमाता है जो बंदा मोमिन की इबादत को लेकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर पेश किए जाते हैं। तो ये आप देखें इबादत का शगफ भी बढ़ जाता है। यानी अगर इंसान अपनी रूटीन को चेंज कर रहा है, आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम देखें, अगर हम अपनी रूटीन को चेंज कर रहे हैं, इबादत की तरफ तवज्जो कर रहे हैं, हम कुरान फ़हमी की तरफ और कुरान को पढ़ने की तरफ रुजू इलल कुरान अगर हमारा ज़्यादा हो रहा है तो एज़ वेल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत बढ़ गई। देखिए ना, आप वही अमल है, हम नमाज बाकी 11 महीने में भी पढ़ रहे हैं, वही हम रमज़ान में भी पढ़ें, तो होना तो यही चाहिए था ना कि उतना ही अमल मिलता, ऑलरेडी मिल जो रहा है। लेकिन चूंकि बंदा मोमिन ज़्यादा तवज्जो करता है, सही, उसकी तवज्जो ज़्यादा होती है, उसकी लगन ज़्यादा होती है, उसकी मोहब्बत ज़्यादा होती है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो फिर आपको पता है बादशाहों का भी बादशाह है, वो अता करने वाला है, तो वो फरमाता है फिर चूंकि तू मेरी तरफ जो है वो खिंचा चला आ रहा है, मेरी रहमत की उम्मीद लगा कर आ रहा है, तो मैं ए बंदे मोमिन में तेरा अमल 10 गुना से 70 गुना और फिर 700 गुना बढ़ा कर तुझे अता इसलिए करता हूँ ताकि तेरा दामन खाली ना रहे। इतनी खूबसूरत बात है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में पिछली उम्मतों के अहवाल पेश किए गए। अब आपको पता है पिछली उम्मतों की उम्रें बहुत ज़्यादा थी, जी बिल्कुल, और 2-2 हज़ार साल और इससे भी कई गुना ज़्यादा जो है वो उम्रें थी। जब पिछली उम्मतों के आमाल ताजदार कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुजूर पेश किए गए, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिले अक़दस क़ल्बे अतहर में ख्याल गुजरा चूंकि उम्रें तवील हैं जी तो नेकियां भी ज्यादा होंगी। सही। अब उम्मत मोहम्मदी आजकल एवरेज एजेस देख लें आप 60 to 70 इयर्स हैं, इतनी है, उसके ऊपर तो बोनस है। बिल्कुल। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बल्कि आजकल तो ये भी कहा जाता है कि 50 के बाद ही बोनस स्टार्ट हो गया है। तो आप ये देखिए कि क़ल्बे अतहर पर ख्याल गुजरा कि हजारों सालों की उम्रें हैं तो नेकियां भी ज्यादा हैं, और इधर तो चंद सालों पर कुछ सालों पर मुहीत हैं। तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत को लैलतुल क़द्र अता की। सही। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, ये जो लैलतुल क़द्र है और रमज़ानुल मुबारक है, क्यों इसका सवाब 700 गुना तक रखा गया? ताकि पिछली उम्मतों ने जो सारी जिंदगी मेहनत करके अल्लाह की हुजूर इबादत करके जो नेकियां कमाई थी, वो बंदा मोमिन जो है वो एक रमज़ानुल मुबारक की इबादत से हासिल करे, वो उसको बेसिकली बैलेंस करने के लिए जो नाम अमाल है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी बरकतों वाला माह मुबारक आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत को बतौर तोहफा और बतौर एहसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक पूरा नसाब दे दिया है कि रमज़ान है, अल्लाह की रहमत का महीना है, तो पलट आओ अल्लाह की रहमत की तरफ। और आपने जैसे सवाल किया ना कि उन लोगों को हमें एहसास होना चाहिए कि रमज़ानुल मुबारक है, बिल्कुल, अल्लाह हमें अपनी रहमत की तरफ बुला रहा है। आप देखिए शयातीन जकड़ दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम
حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس قدر قیام اللیل فرماتے اور عبادات کا اتنا شغف پایا جاتا، عام روٹین میں بھی یہی تھے، لیکن رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہوتا تو تاجدار کائنات رمضان کے احترام میں شعبان المعظم میں ہی رمضان کی تیاریاں شروع کر دی، بالکل تیاریاں، اور حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ تاجدار کائنات اپنا کمر بند کس لیتے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آرام کو اس قدر کم کر دیتے کہ آپ کے 24 گھنٹے کی روٹین میں کہیں آرام اور استراحت کا نام و نشان نہ تھا۔ کیوں؟ اب آپ دیکھیں نا کہاں تاجدار کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام اور مرتبہ، یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام جن کو سب شانیں عطا کی گئیں، اللہ رب العزت نے کائنات جن کے لیے بنائی، ان کی بندگی کا عالم یہ ہے کہ وہ رمضان المبارک میں آرام کو کلیتاً یعنی بہت تھوڑا آرام فرماتے، اور پورے دن کے معاملات اور شب کے معاملات کو ملا کر انہوں نے پوری امت مسلمہ کو وہ نمونہ دیا کہ کس طرح رمضان المبارک کی برکات جو ہے وہ سمیٹی جا سکتی ہیں۔ پھر اس میں آپ دیکھیں سارا دن فاسٹنگ ہے، روزہ ہے۔ اب روزے کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ بہت سی کھانے پینے سے تو رک جانا ہے ہی، لیکن اس کے ساتھ اگر آپ باقی امور جو عام روٹین میں حلال ہیں، لیکن اگر روزے میں اگر آپ ان امور کو انجام دیں گے تو وہ آپ کے لیے اس گناہ کا باعث بنتے ہیں۔ صحیح۔ پھر آپ دیکھیں آنکھ کا بھی روزہ ہے، ٹھیک ہے، پھر آپ دیکھیں کان کا بھی روزہ ہے۔ آپ ہو تو روزے کی حالت میں، لیکن آپ کی آنکھ برائی کو دیکھ رہی ہو تو آپ کا روزہ نہیں ہے۔ تاجدار کائنات نفس کا روزہ ہے، نفس پہ کنٹرول کرنا ہے، ایکچولی جو ہے وہ کنٹرول کرنا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بہت سے روزے دار ایسے ہیں جن کو سوائے بھوک پیاس کے اور کچھ نصیب نہیں ہوتا، بہت سے قیام اللیل کرنے والے ایسے ہیں جن کو سوائے رات بھر کے جاگنے کے کچھ نصیب نہیں ہوتا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کا دل نہیں بدلتا، صحیح، ان کی آنکھ نے جو ہے وہ گناہ کرتی۔ آپ کان سے گناہ، آپ کا ہاتھ اگر کسی بدفعلی کی طرف گیا ہے تو آپ کا روزہ نہیں ہے، صرف بھوک پیاس سے، یعنی روزے کی تو نہیں، روزے کی ڈیفینیشن ریکال کرنے کی ہمیں ضرورت ہے کہ ہم روزہ اگر رکھ رہے ہیں اور ساتھ ہماری عبادات نہیں ہے، ساتھ ہم پنجگانہ نماز ادا نہیں کر رہے، ساتھ ہم قرآن پاک کی تلاوت نہیں کر رہے، ساتھ اگر ہم اللہ رب العزت کا اور اس کے محبوب کا ذکر نہیں کر رہے، تو ہمارا روزہ، ہماری عبادت کمپلیٹ نہیں ہے، وہ کہیں نہ کہیں انکمپلیٹ ہے۔ صحیح۔ اور دوسری بات، روزہ اگر رمضان المبارک نصیب ہو گیا ہے تو یقین کریں، میں تو صرف یہی کہوں گی کہ اللہ رب العزت نے آپ کو بخشنے کا ایک بہانہ عطا کیا ہے۔ میں بھی مجھے اگلا رمضان نصیب نہ ہو، آپ کو نہ ہو، اور بہت سے لوگوں کو نہ ہو، تو آپ یہ دیکھیں اللہ رب العزت بہانوں سے اپنے بندوں کو اپنی رحمت کی طرف بلا رہا ہے کہ پلٹ آؤ میری رحمت کی طرف، اور میری رحمت کی طرف رجوع کر کے رمضان المبارک میں اپنے، اب آپ دیکھیں پورے سال کے شیڈیول چینج ہو جاتا ہے، اور رمضان میں اگر آپ 30 دن اپنے آپ کو نمازوں کی پابندی اگر آپ کرنا شروع کر دیں تو سائنٹیفکلی بھی آپ دیکھیں ایک عمل کو اگر آپ 20 ڈیز مستقل کرتے رہیں تو وہ انکانشیسلی آپ کی روٹین کا حصہ، روٹین کا، اور عادت بن جاتی ہے۔ تو رمضان ہمیں بیسیکلی ہم ڈی ٹریک لوگوں کو ٹریک پہ لانے کا نام ہے کہ ہم پریکٹس میں لائیں ان چیزوں کو تاکہ وہ ہماری ڈیلی بینگ اے مسلم۔ اب آپ دیکھیں نا حضور نے فرمایا کہ مومن اور کافر میں جو چیز فرق کرتی ہے وہ نماز ہے۔ اب آپ دیکھیں روزے رمضان کا ایک ایڈوانٹیج ہے کہ ہم اگر ہم پریکٹس میں لائیں تو رمضان ہماری ڈیلی روٹین کا حصہ بن جائے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ پھر فاسٹنگ ہے، آپ بھوک اور پیاس کو محسوس، گرمیاں ہیں، آپ بھوک اور پیاس کو محسوس کریں، ہمیں پتہ چلے گا کہ کوارنٹین میں جو لوگ ہیں اور جن کو جو فاقے کر رہے ہیں وہ کیسے کر رہے ہوں گے، بالکل صحیح، انہیں بھوک ہے وہ برداشت کیسے کر رہے ہوں گے۔ تو تاجدار کائنات نے فرمایا نا رمضان غم گساری کا مہینہ ہے، رمضان مواخات کا مہینہ ہے۔ تو بیسیکلی جہاں ہم اللہ رب العزت کے حقوق ادا کرنے کے لیے کانشیس ہو جاتے ہیں، عبادات کی ادائیگی میں کانشیس ہو جاتے ہیں، وہیں ساتھ ساتھ ہم حقوق العباد کے لیے بھی کانشیس ہو جاتے ہیں۔ صحیح، ہم دوسروں کی فکر محسوس کرتے ہیں، ہم دوسروں کی تکلیف محسوس کرتے ہیں، ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ لوگ کس طرح کی تکلیف میں زندگی گزار رہے ہیں۔ بالکل صحیح۔ تو رمضان آئی گیس بلکہ میں یہی کہوں گی کہ ایک بہت پھر وہی بات ٹریک پہ لانے کے لیے ایک پریکٹس ہے، اور ہم جتنی اچھی اس کی پریکٹس کریں گے ہماری دنیا بھی کامیاب ہوگی اور ہماری آخرت بھی کامیاب ہوگی۔ بالکل آپ نے ٹھیک کہا۔ رمضان کی ہم جیسے بات کر رہے ہیں رافعہ ملک، تو یقیناً رمضان میں 3 عشرے ہوتے ہیں۔ پہلا عشرہ
दूसरा अशरा और फिर तीसरा अशरा। एक अशरे में 10 दिन होते हैं और 10 रोजे हम रखते हैं। अब चूंकि पहला अशरा चल रहा है तो पहले अशरे के हवाले से हमारे नाजरीन को बताइए कि पहले अशरे से मुराद क्या है और ये किस लिए होता है। अशरा बेसिकली अशर 10 को कहते हैं, 10 का जो डिजिट है, और चूंकि हर महीने में 30 दिन है तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 3 अशरों पर रमज़ानुल मुबारक को डिवाइड किया, ठीक है। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया रमज़ान का पहला अशरा रहमत जो हम गुजार रहे हैं, और आज वैसे भी जुम्मतुल मुबारक है, बिल्कुल ठीक है, तो पहला अशरा रहमत, दूसरा अशरा मगफिरत और तीसरा अशरा दोज़ख की आग से निजात का। सही, यानी आप देखिए ना, कोई भी चीज अपने टाइटल से पहचानी जाती है, ऐसा ही है ना, ऐसे ही है। अब पहला अशरा जो हम गुजारे अशरा रहमत है, हम जिस कदर अल्लाह की रहमत की तरफ जाएंगे, उससे जितनी उसकी रहमत तलब करेंगे, वो अपने बंदों को उतनी रहमत अता फरमाएगा, और हम उतनी समेट सकेंगे, उतनी हम समेट सकेंगे, ठीक है। तो पहला अशरा अशरा रहमत कहलाता है, ठीक है। दूसरा अशरा अशरा मगफिरत है कि मेरे बंदों, माफ़ी की ज़रूरत हम में से हर एक को है। कोई नहीं जानता किस अमल पर हमारी पकड़ हो जाए, बिल्कुल सही, किस अमल का जवाब, यानी रोज़े माशर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमसे हमारे एक एक अमल का हिसाब लेना है। तो पूरा साल जो हमारे आमाल होते हैं, हमारे अफ़आल होते हैं, उन की मग़फ़िरत जो तलब की जाती है, और स्पेसिफ़िकली वो सेकंड अशरा है अशरा मग़फ़िरत, जिसको आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुसूसी फरमाया कि इसमें मग़फ़िरत, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी मग़फ़िरत के दरवाजे खोलता है, जो उससे जिस गुनाह की माफ़ी मांगे वो अता करता है, वो अपने बंदों को बख्शता है, ठीक है। आप देखें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि मग़फ़िरत वो इतना गफूर और रहीम है कि वो अपने बंदों के आंसुओं से मोहब्बत करता है, सही, ठीक है। उसने समंदरों का पानी बनाया है, वो खालिक है, लेकिन महबूब उससे अपने गुनहगार बंदे की आंख से निकलते हुए आंसू हैं। तो मग़फ़िरत के अशरे का कॉन्सेप्ट ये है कि हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हुजूर पशेमा हों, हम अपने गुनाहों पर नादिम हों, हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़िरत तलब करें। और आखिरी जो इशरा है दोज़ख से, आग से निजात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो अपने बंदों को निजात अता करता है, चूँकि रहमत और मग़फ़िरत के प्रोसेस से रहमत में हमारे दिलों में गिरिया पैदा होता है, रुजू अल्लाह की तरफ पैदा होता है, अल्लाह की मोहब्बत पैदा होती है। फिर अशरा मग़फ़िरत में हम अपने गुनाहों पर नादिम होते हैं। इन दोनों फेजेस से बेसिकली जब हम गुजर जाते हैं ना, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहता है जा बंदे तुझे माफ़ किया। तो वो दोज़ख से निजात का एक अशरा है। और आखिरी अशरा आपको पता है बहुत ख़ास है, यानी पूरा रमज़ान बहुत ख़ास है, लेकिन आखिरी अशरा और आखिरी अशरे में फिर आखिरी जो ताक रातें हैं, और ताक रातों में फिर 27वीं शब, सही, यानी आप उसको कैटेगराइज करके देखें तो 12 महीनों में एक रमज़ान का महीना, रमज़ान में फिर आखिरी अशरा, आखिरी अशरों की ताक रातें, और ताक रातों में स्पेसिफिकली लैलतुल कद्र। आप देखें लैलतुल कद्र क्या है, ताक रातें क्या हैं, 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं शब। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो इन रातों में 7वें आसमान पर नुज़ूल फरमाता है और अपने बंदों को अपनी रहमत की तरफ बुला रहा होता है। और इस चूँकि लैलतुल कद्र की रात कुरान मजीद भी नाजिल हुआ, इस हवाले से भी जो है वो ये आखिरी जो अशरा है वो बहुत ख़ास है। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत उरूज पर होती है, यानी पूरा रमज़ान ही होती है, लेकिन ख़ास तौर पर फिर अशरा जो आखिरी अशरा उसमें होती है। और स्पेशली ताक रातों में जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों पर ख़ास निगाह फरमाता है। और आपको पता है जब अल्लाह की निगाह होती है फिर ज़ाहिर भी बदलता है, फिर बातिन भी बदलता है, फिर बातिन भी बदल जाते हैं, ज़ाहिर के अहवाल भी बदल जाते हैं। फिर आप देखें जब एक दफ़ा आपका कनेक्शन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से डेवलप हो जाए ना, आप जो है वो फिर कभी उस बारगाह से अपने आप को पीछे नहीं कर सकते। जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं जुमा के हवाले से और रमज़ान के हवाले से, आज चूँकि जुमा का दिन है, जुमा की जहाँ पर बात आए तो यकीनन आम दिनों में हम कहते हैं जनाब जुमा आ गया, आज जुमेरात है, आज सोमवार है। रमज़ान में जब जुमा आता है तो हम कहते हैं जुमातुल मुबारक। जुमातुल मुबारक को इतना रुतबा क्यों दिया गया?
اس کے فضائل کیا ہیں اور جمعۃ المبارک کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح سے گزارا، وہ بتائیے۔ یہ صرف رمضان کے حوالے سے ہی بات نہیں ہے، رمضان کے جمعے تو بہت خاص ہیں۔ جمعۃ الوداع پہ آپ دیکھیں ہر آنکھ اشک بار ہوتی ہے کہ جمعۃ الوداع ہے۔ آپ پورا سال جمعہ کی اتنی تیاری نہیں کرتے جتنی آپ جمعۃ الوداع کی کرتے ہیں، اور جمعہ صلاۃ التسبیح کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ میں وظائف اور معمولات کی طرف بعد میں آتی ہوں، پہلے ہم فضائل کو دیکھ لیتے ہیں۔ جمعہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یوم مشہود ہے اور اس دن ملائکہ حاضر ہوتے ہیں، بس تم اس دن مجھ پر درود و سلام کی کثرت کر لیا کرو۔ یعنی جمعہ کا دن ویسے بھی مومنوں کی عید کا دن، صحیح، یعنی ہم عیدوں کا انتظار کرتے ہیں نا سال بھر، لیکن ہر جمعہ مومن کی عید ہے، اور آقا نے فرمایا اس دن براہ راست تمہارا درود مجھ تک پہنچایا جاتا ہے، کثرت کرو۔ پھر آپ یہ دیکھیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جمعہ کے حوالے سے ہی فرمایا کہ نماز عصر سے مغرب تک کا جو وقت ہے وہ خصوصاً جو ہے وہ مغفرت کا وقت ہے اور دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعا کی قبولیت کے اوقات بتائے ہیں ان میں خاص طور پر نماز عصر کے بعد کا وقت ہے، پھر نماز جمعہ کا وقت آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جمعہ کی اذان سے تکبیر تک کا جو وقت ہوتا ہے اور اقامت تک کا وقت، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس وقت میں خاص ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ بندہ مومن اپنے رب سے جو طلب کرتا ہے وہ عطا کرتے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں جو طلب کرو، چاہے وہ دنیاوی حاجت ہے چاہے وہ اخروی حاجت ہے، آپ جو طلب کریں گے وہ آپ کو اللہ کے حضور سے عطا کیا جائے گا۔ پھر اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ تک رسائی، یعنی ہم ہمیشہ ہی کمی محسوس کرتے ہیں کہ آقا کے جو احسانات امت پر ہیں، ہم بحیثیت امتی، وہ کسی شاعر نے کہا نا کروں تیرے نام پہ جہاں فدا، نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا۔ تو آپ دیکھیں ہم 100 جہاں بھی تاجدار کائنات پر قربان کر دیں تو ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا احسانات کا بدلہ نہیں اتار سکتے۔ پھر بھی ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ حضور کی بارگاہ کا قرب نصیب ہو، آقا کی محبت نصیب ہو، تو جمعہ کا دن خاص طور پر اس لیے بھی پسندیدہ ہے کہ وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام کی کثرت، ملائکہ کا نزول ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ تو عام جمعوں کی بھی بات ہے۔ اب رمضان کا جمعہ، ٹھیک ہے، تو پھر آپ دیکھیں جہاں ہر دن اگر عام روٹین میں آپ درود پڑھ رہے ہیں اور وہ آقا نے فرمایا 10 نیکیاں ملتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں، تو وہی کے لیے اگر ہم درود و سلام پر بھی اپنائیں تو آپ یہ دیکھیں جمعۃ المبارک اگر خاص ایک درود و سلام کا یہ اہتمام کر لیا جائے تو حضور کی بارگاہ کا کتنا قرب نصیب ہوگا۔ بالکل صحیح، ٹھیک ہے۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بندہ مومن کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اس کو دعاؤں کی قبولیت نصیب ہوتی ہے جمعۃ المبارک کے دن۔ تو جمعۃ المبارک عام دنوں میں بھی بہت خاص ہے اور رمضان المبارک میں اس حوالے سے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ اب میں ایڈریس کر لیتی ہوں آپ کا جو اس کویسچن کا سیکنڈ پارٹ تھا کہ معمولات کیا ہوں، کس طریقے سے جمعۃ المبارک کو گزارا جائے۔ آقا علیہ الصلوۃ، اب دیکھیں ہمارے لیے تو رول ماڈل آقا علیہ السلام، بے شک، ٹھیک، بالکل۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دیں وہ لے لو، قرآن کہہ رہا ہے، اور جس سے روک دیں اس سے رک جاؤ۔ تو ہمارے لیے رول ماڈل بیسیکلی کون ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب آقا خاص طور پر آپ چونکہ مجسم تصویر تھے نفاست کی اور حسن کی، ٹھیک ہے، پاکیزگی کی، سارے جہاں کو جو حسن و جمال اور پاکیزگی نصیب ہوئی وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے اور آپ کی ملعون منت ہے۔ پھر بھی خاص طور پر تاجدار کائنات جمعہ کے دن غسل فرماتے، ٹھیک ہے، خوشبو کا اہتمام فرماتے، سفید لباس کو آپ نے پہننا پسند فرمایا، محبوب لباس، محبوب رنگ ہے۔ پھر اس کے بعد خوشبو لگاتے، ناخن تراشنا، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ بالوں میں تیل ڈالنا، پھر مسجد تک چل کے جانا، سورہ کہف کی تلاوت ہے، درود و سلام ہے، یعنی یہ ایڈیشن ہے، خاص طور پر پڑھا جاتا ہے۔ پھر اگر اس کو رمضان المبارک سے ہم ریلیٹ کر دیں تو صلاۃ التسبیح کہا جاتا ہے کہ وہ ضرور ادا کی جائے کیونکہ وہ گناہوں کا کفارہ ہے۔ صلاۃ التسبیح گناہوں کا کفارہ ہے، اور چونکہ آپ کو پتہ ہے مومن کی معراج نماز ہے، بندگی کی خوبصورت ترین تجلی سجدہ ہے۔ اب چونکہ صلاۃ التسبیح میں آپ کو پتہ ہے رکوع بھی لمبا ہے، طویل ہے، طوالت عطا کی گئی، سجود میں طوالت عطا کی گئی، تو جو صلاۃ التسبیح ہے خاص طور پر رمضان المبارک کے جمعہ میں ادا کی جائے تو اللہ رب العزت اس کے سبب جو ہے وہ بہت درجات کو بلند فرماتا ہے۔ گناہوں، میں تو کہتی ہوں رمضان المبارک کا ایک ہی جو ہے وہ پرپز ہمارے ذہنوں میں ہونا چاہیے کہ ہم
اللہ کو راضی کر لیں. تو یقیناً اگر ہم جمعہ کے روز صلاۃ التسبیح کا اہتمام کریں گے, ہر عمل ہی چونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, بندہ مومن کی ہر عبادت ہی افضل ہے, یہ ہے کہ محبت کرے تو اللہ کے لیے کرے, کسی سے بغض رکھے, کسی سے نفرت کرے تو وہ بھی اللہ کے لیے کرے. تو پھر آپ دیکھیں کہ جمعۃ المبارک کے خاص معمولات بھی اگر ادا کیے جائیں تو وہ اسی وجہ سے کیے جاتے ہیں کہ رب راضی ہو جائے. بالکل ٹھیک ہے. آپ نے رافعہ جیسے کہ صلاۃ التسبیح کے حوالے سے بات کی کہ زیادہ تر یقیناً صلاۃ التسبیح ایک عبادت ہے, اگر آپ زیادہ پڑھ سکتے ہیں تو آپ زیادہ بھی پڑھیے, اگر آپ عام دنوں میں پڑھ سکتے ہیں تو جناب آپ عام دنوں میں بھی پڑھیے, لیکن زیادہ تر صلاۃ التسبیح کا جو اہتمام کیا جاتا ہے, جو صلاۃ التسبیح زیادہ تر ادا کی جاتی ہے وہ جمعۃ المبارک کو ادا کی جاتی ہے. یہ بتائیے گا کہ اس کو ادا کرنے کے لیے کوئی اسپیسیفک ٹائم بھی ہے کہ اس ٹائم پڑھیں تو زیادہ ثواب ہوگا جمعہ کے دن؟ نہیں, ٹائم اسپیسیفک کوئی نہیں ہے, لیکن بہت زیادہ اہتمام جو کیا جاتا ہے, جو ٹریڈیشن ہے ہمارا, اور جو بہت زیادہ جو ہے وہ آئیڈیلائز بھی جس کو کیا جاتا ہے, وہ جمعہ کی نماز یعنی نماز ظہر سے پہلے ادا کر لی جاتی ہے. صحیح, ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں, اب تو خیر کوارنٹین ہے, لوگ اپنے گھروں میں, ایک سوشل ڈسٹنس ہے, آئسولیشن ہے, ہر فرد آئسولیشن میں, اور اگر اس آئسولیشن کو ہم ایک نفلی اعتکاف کا نام دے لیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. تو اس پہ ہم آگے انشاءاللہ بات کرتے ہیں کہ کیسے ہم اپنے کوارنٹین کو جو ہے وہ رمضان المبارک کے حوالے سے آئیڈیل کر سکتے ہیں. تو ظہر کی نماز یعنی نماز جمعہ سے قبل جو ہے وہ مجمع باقاعدہ ہوتے ہیں, لوگ اکٹھے ہو کر ادا کرتے ہیں, باجماعت ادا کی جاتی ہے. تو ظہر کی نماز سے قبل, نماز جمعہ سے قبل جو ہے وہ بہترین وقت ہے صلاۃ التسبیح کی ادا کرتے ہیں, نماز جمعہ سے پہلے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا رافعہ کے اکثر اوقات, بلکہ اکثر تو نہیں, بچپن سے ہی ہم یہ سنتے آ رہے ہیں اور میں بھی یہ سنتی آ رہی ہوں کہ صلاۃ التسبیح یقیناً ایک افضل عبادت ہے اور بہت اللہ تعالیٰ اس کا ثواب دیتے ہیں. جب جمعہ کے دن پڑھیں گے تو یقیناً اس کا ثواب زیادہ ہوگا, اور رمضان کے جمعہ میں پڑھیں گے تو ماشاءاللہ بات ہی بہت خوبصورت ہے. صلاۃ التسبیح کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ صلاۃ التسبیح جس شخص نے ادا کی وہ جب ادا کر کے سلام پھیرتا ہے, دعا کرتا ہے, تو جان ماز سے اٹھنے سے پہلے اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے. آپ کی بات اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے. اللہ رب العزت رحمت اور اپنے بندوں کو بخشنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے اور موقع دیتا ہے. صلاۃ التسبیح بھی اللہ کو بنانے کا ایک بہانہ ہے. صحیح, ٹھیک ہے. بات صرف اتنی سی ہے کہ آپ صلاۃ التسبیح ادا کس طرح کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوی. حضور نے فرمایا اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. آپ کی نیت کیا ہے؟ اگر تو آپ اشک بار ہیں, اگر تو آپ نادم ہیں اللہ رب العزت کے حضور اپنے گناہوں سے, اور پھر خوف اور خشیت کا عالم ہے, اور اس خوف اور خشیت اور امید نے مل کر آپ کی فیلنگ باندھ دی ہے, اور اس فیلنگز کے ساتھ آپ صلاۃ التسبیح ادا کر رہے ہیں, تو آپ مجھے بتائیں نا کہ پھر اللہ رب العزت آپ کو کیسے یہ ممکن ہے کہ وہ آپ کو معاف نہ کرے. اب آپ دیکھیں نا, روزے اس کے لیے نماز کے لیے ویسے بھی کہا جاتا ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تو نماز اس حال میں ادا کر کہ تو رب کو دیکھ رہا ہے. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ كَأَنَّهُ يَرَاكَ. اور اگر تجھے یہ کیفیت نصیب نہیں ہو رہی, آپ دیکھیں اتنی خوبصورت اصطلاح ہے, اگر یہ کیفیت نصیب نہیں ہو رہی تو پھر یہ کیفیت اور یہ گمان کر لیا کر کہ تیرا رب تجھے دیکھ رہا. اور پھر ایک جگہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر بندہ مومن کو یہ خبر ہو جائے کہ نماز میں, حالت نماز میں اس کا رب اس سے کتنے قریب ہے, تو وہ ساری زندگی سلام نہ پھیرے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جس کا عام روٹین میں معذرت چاہتی ہوں قطع کلامی کے لیے. رافعہ بڑی خوبصورت آپ نے بات کی, اور میں سوال کیے بنا رہ نہیں سکی کہ نماز کے دوران اگر یہ پتہ چل جائے کہ اللہ تعالیٰ کتنے قریب ہیں تو مومن کبھی بھی سلام ہی نہ پھیرے, ساری زندگی سلام نہ پھیرے. جبکہ معذرت کے ساتھ, آپ سے بھی معذرت اور اپنے ناظرین سے بھی, اکثر اوقات ہم جب نماز ادا کر رہے ہوتے ہیں, ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو یہ سوچ رہے ہوتے ہیں اب اس کے بعد میں نے کیا کرنا ہے, اس کے بعد خیالات آ رہے ہوتے ہیں, مختلف قسم کے دنیاوی خیالات آ رہے ہوتے ہیں, جو آپ کو ٹینشنز, جو معاملات, جو آپ کے معمولات چل رہے ہوتے ہیں اس کے متعلق آپ پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں ڈیورنگ یور پریئر کہ آپ نے یہ کام ہو گیا تو ایسے کرنا ہے, اس نے ایسا کہا تھا, یعنی ہم خیالات کر رہے ہوتے ہیں.
ہماری توجہ نماز بظاہر تو ہم پڑھ رہے ہیں, توجہ ہماری اپنی دنیاوی کاموں کی طرف ہوتی ہے. اب ہماری توجہ دنیاوی کام کی طرف ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں کتنا قریب ہو کے دیکھ رہا ہے. اب بدقسمتی کس کی ہے؟ ہماری ہے, ڈیفینیٹلی ہماری ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ اگر مومن کی معراج کہا ہے, آپ دیکھیں نا الصلاۃ معراج المؤمنین, کہ جو نماز ہے وہ مومن کی معراج ہے. تو پھر آپ دیکھیں اللہ رب العزت کا قرب کتنا نصیب ہوتا ہے. یعنی ہم سب روٹین میں تڑپتے اور ترستے ہیں نا, آپ دیکھیں اللہ کے گھر جانے کا کیا جو جوش اور جذبہ, یعنی ہم اپنا سب کچھ قربان کر کے بھی اگر اللہ کے گھر کی زیارت کو, اور وہ صرف گھر ہے, آپ دیکھیں وہ کتنے ہمارے جذبات ہیں کعبۃ اللہ کی زیارت پہنچ جائیں. اور آپ دیکھیں کعبے والا نماز میں آپ کے کتنے قریب ہوتا ہے, ہم توجہ نہیں کرتے. بالکل صحیح, ٹھیک ہے, بالکل اور پھر ہم پلٹ کے صلاۃ و تسبیح کی طرف ہی آئیں تو آپ دیکھیں نا, آپ صلاۃ و تسبیح کا بیسیکلی جو مقصود ہے وہ گناہوں کی تلافی ہے. صحیح, آپ نے جیسے کہا کہ صلاۃ التسبیح کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جو ہی آپ سلام پھیرتے ہیں آپ کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. تو وہ بخشنے پہ آئے تو آپ کی آنکھ سے نکلا صرف ایک آنسو کافی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ تو بہانے ہیں نا اس کا قرب حاصل کرنے کے لیے بیسیکلی. تو آپ دیکھیں اگر اس کیفیت کے ساتھ صلاۃ التسبیح ادا کی جائے کہ میرے مولا ہم اپنے گناہوں کو لے کر تیرے حضور حاضر ہیں اور ہم کمزور ہیں, ہم عاجز ہیں, تو کریم ہے, تو شانوں والا رب ہے, تو یقیناً اللہ رب العزت کرم کا معاملہ فرمائے گا. وہ تو 100 کے قاتل کو بخش دیتا ہے. بے شک, بے شک, بالکل ٹھیک. تو پھر وہ قبول کرنے پہ آئے تو صلاۃ التسبیح کے عوض بھی جو ہے وہ اپنے بندے کو معاف کر سکتا ہے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. رافعہ ملک, یہ بتائیے گا کہ جیسے کہ آج کل کے حالات و واقعات کووڈ-19 کو ہم فیس کر رہے ہیں, بہت سے لوگ, کیا تقریباً لوگ گھروں میں کوارنٹین میں ہیں, اپنے آپ کو آئسولیشن میں کیا ہوا ہے. آپ کرنٹینہ میں جو لوگ ہیں ان کی مشکلات کا اگر میں یہ کہوں کہ میں یہاں بیان کر دوں اپنے الفاظ میں تو میں نہیں کر سکتی, اور ہو بھی نہیں سکتا, کوئی بھی نہیں کر سکتا. جو پینفل ہے, جو احساس ہے, جس کی انگلی جل رہی ہوتی ہے, جلن اس کو ہوتی ہے. پاس کھڑا ہوا شخص یہ ضرور کہہ دیتا ہے کہ اس کو بہت درد ہو رہی ہے, بہت زیادہ اس کو جلن ہو رہی ہے, لیکن جو فیل کر رہا ہے اصل احساس اسی کو ہوتا ہے. یہ بتائیے کیا کرنٹینہ میں بہت سے لوگ ہیں, پریشان ہیں, اسی طریقے سے گھروں میں جاب لیس ہیں لوگ, کاروبار نہیں ہے, دہاڑی دار طبقہ بڑا پریشان ہے, متاثر ہوا, ڈیلی ویجز والے بڑے متاثر ہوئے ہیں. وہ لوگ جن کی فیکٹریز چل رہی تھی, بزنس ٹائیکونز تھے, انہوں نے اپنے سٹاف کو شارٹ لسٹڈ کیا, وہ یقیناً جو سٹاف شارٹ لسٹڈ ہوا وہ پریشان ہے, یعنی جابس چلے گئی ہیں لوگوں کی. اچھا خاصا چلتا چلاتا بزنس, یعنی پورے پاکستان کی جو معیشت ہے وہ تباہی کی طرف جا رہی ہے. کیا کہیں گی آپ اس حوالے سے رافعہ کہ آج کل کے دن جس میں ہمارے پاس ٹائم بیش بہا ہے؟ آپ نے بات کی نا پروگرام کے آغاز میں کہ ہم اپنے کاموں میں اتنے سٹک ہوتے ہیں کہ ہمارا دھیان ہی نہیں آ رہا ہوتا. اب اس سٹکنس سے بھی اللہ تعالیٰ نے جان کسی طریقے سے نکال دی ہے. اب ہم اپنے گھروں میں ہیں, اور گھروں میں یقیناً آپ کے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے عبادت کرنے کے لیے. آج کل کے دنوں کو آپ کا خوبصورت لفظ مجھے بہت اچھا لگا اور میں نے اس کو پیپر میں نوٹ کر لیا ہے کہ نفلی اعتکاف, کیا کہیں گی؟ میری اپنی ایک اس میں جو سوچ ہے وہ یہ ہے, اس وقت پوری دنیا آپ دیکھیں آئسولیشن میں, تکلیف میں ہے. اللہ رب جو لوگ نہیں مانتے تھے نا رب کو, وہ بھی کہیں نہ کہیں خدائی کا تصور جو ہے وہ انہیں نظر آ رہا ہے کہ کوئی سپر پاور ہے, جس کے آگے دنیا کی سپر پاورز جو ہیں وہ اس وقت ماند ہیں, نیچ ہیں, اور کسی کا کوئی جو ہے وہ ہیلا اور بہانہ کام کیا ہے. وائرس ایک ان سین چیز ہے, بالکل, اور بہت چھوٹی ہے, اور آپ دیکھیں اس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے. اب اس سچویشن میں 3 طرح کے لوگوں کی آزمائشیں. اچھا, نمبر 1 جو لوگ افیکٹڈ ہیں, ٹھیک ہے, جن کو وائرس نے اور بیماری نے تکلیف میں گھیر لیا, اور وہ انہیں کرونا وائرس ہے, اور آپ کو پتہ ہے اٹ سیلف وہ بہت پینفل چیز ہے. جن لوگوں کو یہ وائرس ہے, اللہ رب العزت ان کے حال پر کرم کا معاملہ فرمائے, پوری دنیا پر کرم کا معاملہ فرمائے. ایک تو وہ کیٹیگری ہے جو افیکٹڈ ہے وائرس سے, ٹھیک ہے. دوسری جو ہمارے پاس ایک لوگ ہیں, دوسری آزمائش کی جو قسم ہے وہ ان کی بات, جن کو ہم سفید پوش لوگ کہہ لیں, دہاڑی دار طبقہ کہہ لیں, جن کے بزنس, اب دیکھیں اچھے جو مڈل کلاس لوگ تھے اب وہ بھی پریشان ہونا شروع ہو گئے, کیونکہ آئی تھنک اٹس بین 3 months, ٹھیک ہے, لوگ سفر کر رہے ہیں, سیونگز ختم ہو گئی ہیں, لیکن پھر بھی کھانا
जिंदगी के मामूलात चल रहे हैं, बिल्कुल, जब तक जिंदा है खा के सोना है, खा के सोना है, वो चल रहे हैं और वो सफ़र कर रहे हैं। उन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको जो तौफीक दे रहा है वो दूसरों की हेल्प भी कर रहा है। सही। अब दूसरी कैटेगरी हमारे पास है जो अफेक्टेड हैं, जिनके पास, जिनको बीमारी ने तो नहीं घेरा लेकिन फक्र और फाका ने और तंगी ने परेशान कर दिया, ठीक है। अब आप देखें उनके लिए भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से वादा है, बहुत क्रूशल सिचुएशंस भी हैं लोगों की, लेकिन वो एक आजमाइश है, उससे वो निकल आएंगे। लेकिन इन दोनों सिचुएशंस से ज्यादा मेरे नज़दीक सबसे बड़ी आजमाइश पता है क्या है? क्या? अगर इस वक्त में हमारे दिल मुतमईन है तो ये सबसे बड़ी आजमाइश है। जब पूरी दुनिया तकलीफ में है, सही, जब पूरी दुनिया परेशान है, बीमार है, भूख से मर रही है, फाके से मर रही है, तकलीफ से मर रही है, और अगर हम अपने आप को उस दुनिया से हटकर मुतमईन समझते हैं, जो हम खा रहे हैं उस पे हम मुतमईन हैं और हमें ये एहसास नहीं हो रहा कि ये अल्लाह का करम है, और उसके साथ हमें ये एहसास नहीं हो रहा कि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके पास खाने को कुछ नहीं है, तो यकीन करें इससे बड़ी आजमाइश कोई नहीं है। अगर हम मुतमईन हैं और हम हेल्प कर सकते हैं दूसरों की और हम नहीं कर रहे, तो यकीन करें अल्लाह ने हमारी रस्सी को ढीला छोड़ दिया है। वो चाहता तो हमें उन लोगों में शामिल कर देता जो वायरस से अफेक्टेड होते थे, हमें उन लोगों में शामिल कर देता जिनके घरों में फाका चल रहा होता। देखें ना, हम इन दोनों सिचुएशंस में हो सकते थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगर इन हालात में भी हमारे दस्तरखान को वसी रखा है, हमें नेमतें अता की है, हमें सेहत अता की है, फिर भी अगर अल्लाह की तरफ रुजू नहीं कर रहे, फिर भी अल्लाह के खौफ से हमारे दिल पस्त नहीं हुए, हमारे दिलों में रिक्कत तारी नहीं हुई, हमारी आंखों से उसकी हुजूर आंसू नहीं निकले, हमने अपने गुनाहों पर तौबा नहीं की, तो आप यकीन करें ये एक लम्हे फिक्री और मेरे नज़दीक ये आजमाइश है। सही, सही। ये आजमाइश है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको सब कुछ अता करे और पूरी दुनिया आइसोलेशन में, सही, तकलीफ में है, और फिर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको हर वबा से, हर तकलीफ से बचाया हुआ है। तो हमें एहसास करने की ज़रूरत है, सही, कि हम एहसास करें उसकी नेमतों का, और फिर आइसोलेशन को हम कैसे गुजारें। सही। अब ये देखिए, आइसोलेशन चल रही थी, फिर रमज़ानुल मुबारक स्टार्ट हो गया है, और अल्लाह रब्बुल में भी ज़िंदगी में, फिर आप देखिए ना, आपसे भी मैं पूछती हूँ, खुद अपनी रूटीन को सामने रखती हूँ, इससे पहले कितने रमज़ान ऐसे गुजरे जब हम हर तरह से फ्री हैं, हम घरों में हैं, बिल्कुल, हमने इससे पहले इतना, यानी हमें फ्री टाइम नहीं मिला, और अगर पहली बार ये मौका नसीब हो रहा है तो उसको यूटिलाइज करें। इस वक्त पर सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक है। हमें अपनी बंदगी और अपने मामूलात और अल्लाह की तरफ तवज्जो और अल्लाह की तरफ ध्यान को बहुत ज्यादा कर लेना चाहिए, ठीक है। आप ये देखिए, खलवत, नेमत हमेशा खलवत में मिलती है। सही, सही, बिल्कुल ठीक। नेमत हमेशा खलवत में मिलती है, तन्हाई में मिलती है। आप देखिए, अगर आप अपने घरों में हैं तो मैं आज आपके प्रोग्राम के थ्रू ये मैसेज देना चाहूंगी कि हमें अपनी डायरेक्शन को चेंज करना है। हम पांचों नमाजें भी अदा कर रहे हैं, हम कुरान की तिलावत भी कर रहे हैं, पर वो जो खलवत की नेमत है, वो जो तन्हाई है, ठीक है, वो शायर ने कहा ना, दिल में हो याद तेरी और गोशाए तन्हाई हो, यानी मुझे तन्हाई में हो, तेरी याद हो, फिर तो खलवत में अजब अंजुमन आराई हो। सही, यानी फिर तो तन्हाई भी एक महफिल है। सही, ठीक है, बिल्कुल। तो फिर अगर आप तन्हा हैं, आप अकेले हैं, तो फिर आप देखें, तन्हाई में भी अगर आपका रब्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कायम हो जाए और आपको वो दोस्ती मैसर आ जाए जो रब से बढ़ के बात ही, तो फिर उससे बढ़कर बात कोई नहीं। बिल्कुल आपने ठीक कहा। हमने प्रोग्राम के आगाज में और प्रोग्राम के दौरान ये बात की कि रोज़ा किसे कहते हैं, रमज़ान किस लिए आता है, तो किस साल मुख्तसर अपने नफ्स पर काबू पाने को रोज़ा कहा जाता है। खाली पेट रहना या नमाजें अदा करना और आंखों से आप देख रहे हैं वो चीज़ें जिससे दीन ने मना किया, हाथों से आप वो काम कर रहे हैं जिससे अल्लाह ने मना किया, तो फिर वो रोज़ा नहीं है आपका, वो फाका कशी है। अपने नफ्स को काबू करने का क्या तरीक़ाकार है, क्या टिप्स देंगी, क्या मशवरा देंगी? तकवा, तकवा, नफ्स को आप देखिए, रोज़ा इटसेल्फ नफ्स को कंट्रोल, सेल्फ कंट्रोल करने का नाम है, ठीक है। आप देखिए, मैंने पहले कहा ना कि रोज़े की इस्तिलाह ही ये है, डेफिनेशन ही ये है कि हलाल उमूर भी एक टाइम पीरियड के लिए हराम हो जाए। बिल्कुल सही, ठीक है। तो फिर आप देखें, जो हराम है
उनसे तो बिल्कुल ही मना कर दिया गया है, वो तो कुल्लियतन हराम है, वो तो पहले ही मना है, वो पहले ही मना है। तो बेसिकली कंट्रोल करने का नाम है भूख प्यास। आप देखें ना, ये सेल्फ कंट्रोल ही तो है कि पानी का गिलास आपके सामने है और कोई नहीं आपको देख रहा और आप नहीं पी रहे, आप नहीं पी रहे और आपको प्यास भी लगी है। बिल्कुल सही। जहन में क्या है, मेरा रोजा है और अल्लाह देख रहा है। बिल्कुल सही। अच्छा, एक सवाल का जवाब दीजिएगा राफिया मलिक, जैसे कि हम अक्सर औकात, और बड़ी खूबसूरत आपने बात की कि पानी सामने पड़ा हो, आप अपना फ्रिज खोलते हैं, आपकी मर्जी के ड्रिंक्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, सैलेड्स पड़े होते हैं, आप नहीं खाते कि आपका रोजा है, अल्लाह ताला देख रहे हैं, हम सब ऐसे करते हैं। अल्लाह ताला तो हमें देख रहे हैं, वो सिर्फ रमजान में हमें नहीं देख रहे होते, वो हर टाइम देख रहे होते हैं, लेकिन ये सोच सिर्फ रमजान में आती है, बाकी दिनों में नहीं आती, और हम चोरी चोरी वो काम करते हैं आपको पहले कहा जिससे दीन मना करता है। मैंने आपको पहले कहा ना, प्रैक्टिस है, रमजान प्रैक्टिस का महीना है। आप अपने आप को जो डी ट्रैक होते हैं ट्रैक पे लाने का, वो जो तसव्वुर है ना, जैसे एक शख्स ने एक वलीउल्लाह की बारगाह में आकर सवाल किया कि मेरा नफ्स मुझे गुनाह पर मजबूर करता है, और उसने स्पेसिफिकली एक गुनाह का नाम लिया, गुनाह कबीरा का, कि मेरा नफ्स इस गुनाह की तरफ बहुत ज्यादा माइल होता है और मैं ये गुनाह करना चाहता हूँ, क्या मैं कर लूँ? उन अहलुल्लाह ने आराम से जवाब दिया, कर लो, पर वहां जाकर करना जहाँ रब न देख रहा हो। ऐसी कोई जगह है? शख्स ने हयान उस गुनाह को तर्क कर दिया। सही सही। ये कॉन्सेप्ट के रब देख रहा है, देखता तो वो जिंदगी के हर लम्हे है। अभी हम इस दुनिया में वजूद में नहीं आते, अल्लाह ताला ने वादा लिया हुआ है, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? कौन बला, तू ही तो हमारा रब है। और फिर कयामत तक और बाद आलम बरज़ख है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा मालिक है, देख रहा है। लेकिन बात यही है कि ये रमजान प्रैक्टिस का महीना है, और इस प्रैक्टिस को ही करने में हमारी फलाह है, और हमारे लिए बेहतरी दुनिया की भी है और बेहतरी आखिरत की भी है। हमारे नाज़रीन को क्या मैसेज देना चाहेंगी? मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कि इस वक्त अगर हमें अल्लाह को मनाना है तो हमें अल्लाह के बंदों का हक अदा करना होगा। लोग बहुत तकलीफ में हैं, लोग परेशानी में हैं। हम ये ना देखें कि अगर ये क्वारंटीन ज़्यादा हो जाता है कि 2 महीने के लिए अगर आपके पास सेविंग मौजूद है तो यकीन जानिए उस पर अल्लाह के बंदों का हक है। सही। आप ये आजमाइश है, और जो कोई इस आजमाइश पर पूरा, आप देखें ना, मुआखात मदीना के वक्त जब सहाबा किराम हिजरत करके तशरीफ़ लाए थे तो अंसारे मदीना ने अपना माल किस तरह अल्लाह की राह में पेश किया कि अगर 2 घर थे तो एक घर अल्लाह की रजा के लिए अपने मुहाजिर भाई को अता कर दिया, 2 बाग थे, एक बाग दे दिया, 2 दुकानें थी, एक दुकान दे दी। ये वही वक्त है जब ज़रूरत इस अमर की है कि हम अल्लाह के बंदों का हया करते हुए हम उनका लिहाज करें, उनको अगर हमारी सपोर्ट की ज़रूरत है तो उनको सपोर्ट दें। और ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी। ज़ाती तौर पर भी अपने इस क्वारंटीन पीरियड को मेक योर क्वारंटीन टू द कुरान टाइम। सही सही, ठीक है। आप कुरान को पढ़ेंगे तो डेफिनेटली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा आपको नसीब हो जाएगी। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी। राफिया मलिक, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। सेम टाइम सेम चैनल फिर से हाजिर होंगे। अपनी मेज़बान तहमीना शेख को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।